अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज की इस वीडियो में हम नावल का नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। शाम के साए हर तरफ फैल चुके थे। वहीं अमाया खाना खाने के बाद अपने कमरे की बालकनी में बैठी आहिस्ता आहिस्ता झूला झूल रही थी और हल्की सी मुस्कुराहट के साथ एक किताब पढ़ रही थी। हल्के आसमानी रंग का फ्रॉक पहने, दुपट्टे को दोनों शानों पर फैलाए, बालों को हल्के से जूड़े में कैद किए वो किताब पढ़ने में मगन थी, जबकि काफी बार इसे यूं महसूस हुआ जैसे वो किसी की नजर के एहसार में है। उसने किताब से नजरें हटाते हुए दाएं बाएं देखा, मगर वहां कोई मौजूद नहीं था। अपना वहम समझते हुए इसने दोबारा नजरें किताब पर टिका दी। अरसम ग्लास वाल के कुछ फासले पर बैठा, टांग पर टांग जमाए, बाएं हाथ की दो उंगलियों में सिगरेट को दबाए। अरसम ग्लास वॉल के कुछ फासले पर बैठा, टांग पर टांग जमाए, बाएं हाथ की दो उंगलियों में सिगरेट को दबाए ग्लास वॉल की दूसरी जानिब बैठी अमाया को बहुत फुर्सत से देख रहा था। इसके लिए यह मंजर आंखों में बसा देने वाला था। अमाया का चेहरा अरहम के दिल को सुकून बनता जा रहा था और यह सुकून हासिल करने में वो कामयाब ठहरा। किताब अमाया पढ़ने में मसरूफ थी जब इसका फोन बजने लगा। इसने हाथ बढ़ाकर फोन पकड़ा और किताब से नजरें हटाई। बगैर कॉल रिसीव करते हुए वो फोन कान से लगाया। अस्सलाम वालेकुम अज़मी साहिबा, उम्मीद करता हूँ कि आप बिल्कुल ठीक होंगी और खैरियत से होंगी। इतना वक्त तो आपके पास बिल्कुल नहीं होगा कि आप हमारी बात सुन ले, मगर फिर भी उम्मीद है कि आप सुन लेंगी। फिलहाल आपको ये बताना चाहता हूँ कि हम नामुराद लोग आपका लॉन में मौजूद चाय पर आपका इंतजार कर रहे हैं। बराए मेहरबानी अपने नाजुक कदम उठाते हुए लॉन में तशरीफ रखिए और हमें अपने दीदार का शर्फ बख्शें, ताकि हम बदकिस्मत लोगों की भी किस्मत चमक उठे। हमजा की इतनी लंबी तकरीर सुनते ही अमाया के चेहरे पर नागवारी दिखाई दी। इसने किताब को बंद किया और झूले से उठ खड़ी हुई। तो सीधी तरह बोलो ना बंदर, के तुम बंदरों की तरह उछलते हुए हमारे लॉन में आ गिरे हो। इतनी लंबी तकरीर करने की क्या जरूरत थी? अमाया अपना बालकनी से लॉन की तरफ देखते हुए बोली, जहां लॉन के बीच कुर्सी पर किसी बादशाह की तरह बुर्जवान हुए हमजा फोन कान से लगाए अमाया से ही बात कर रहा था, जबकि इशाल और हादी करीब ही अपनी अपनी कुर्सी पर बैठे हुए थे। अरे वाह बाबा की शहजादी, तुम्हें तो बहुत अच्छे तरीके से तारीफ करनी आती है। मैं तो ऐसे ही तुम्हें निकारा समझ रहा था। हमजा अमाया की तरफ देखकर बायां हाथ हिलाते हुए बोला, तो अमाया ने सुनहरी आंखें छोटी करके घूर कर इसे देखा। बेवकूफ इंसान, निकारे होगे तुम, समझे? मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत समझदार हूँ, और तुम मुझे आपी या बाजी बोलकर बुलाया करो। बड़ी हूं मैं तुमसे। अमाया ने चंद माँ बड़े होने का रौब चढ़ा। अब इतनी भी बड़ी नहीं हुई हो कि तुम्हें बाजी या आपी बुलाऊं। खैर, तुम्हें बताने ये था कि हम लोग सोच रहे हैं कि हम लोग आइसक्रीम खाने जाएं, मगर मुझे लग रहा है कि तुम नहीं जानना चाहती हो। चलो कोई बात नहीं, इट्स ओके, हम तीनों चले जाते हैं। हमजा ने आखिर में एक्टिंग करते हुए कॉल काट, जबकि आइसक्रीम की बात पर अमाया की आंखें चमक उठी। इसने जल्दी से झूले पर पड़ी, अपनी किताब उठाई और कमरे में दाखिल होकर एक नजर अपने हुलिये पर डाली। वो बिल्कुल ठीक लग रही थी, हमेशा की तरह खूबसूरत। अपना फोन पकड़ते हुए वो जल्दी से कमरे से निकली, जैसे इसे यकीन हो कि वाकई में कहीं वो इसे छोड़ ही ना जाएं। अरे अरे बाबा की शहजादी, तुम तो उड़ती हुई आ गई। हमजा इसकी तरफ देखते हुए इसे चराने वाले अंदाज में बोला। हादी और हमजा यूं ही करते थे, जानबूझकर इसे बाबा की शहजादी बोलकर पुकारते थे, जबकि अमाया को इनके ऐसा बोलने से कोई इतराज नहीं था, बल्कि वो तो फख्र महसूस करती थी जब इसके बाबा इसे अपनी शहजादी बोलते थे। हाँ, तो जब तुम जैसे शैतान सोचेगा कि मुझे अकेला छोड़कर जाने का, तो मुझे वाकई में अपने बाबा की शहजादी बनकर उड़ना ही पड़ेगा। अमाया बहुत मजे से आदि के हाथ से कॉफी का मग पकड़ते हुए बोली, जिसके अभी बहुत मुश्किल से इससे दो ही घूंट पड़े थे। मोटी, मेरी कॉफी वापस दो, हादी से घूरते हुए बोला। नहीं, अब तो ये मेरी होगी। तुम दूसरी मंगवा लो, अमाया कॉफी का मग लबों से लगाते हुए बोली। तुम दूसरी ले आओ, मुझे मेरी को सॉरी तुम दूसरी ले आओ, मुझे मेरी कॉफी वापस दो, हादी ने थोड़ा रौब चढ़ा। मैं तो नहीं दे रही। अमाया ने इसे हरी झंडी दिखाई और कॉफी के घूंट बढ़ते हुए लॉन में टहलने लगी, जबकि हादी एकदम से कुर्सी से उठ खड़ा हुआ
اور اس کے قریب جاتے ہی اس نے کافی کا مگ لینا چاہا، جبکہ امایا ہاتھ کو پیچھے کرتے ہوئے دوبارہ انکار کر چکی تھی۔ میں بھی، حمزہ ان دونوں کے برابر کھڑے ہوتے ہوئے بولا تو امایا نے اس کی جانب مگ بڑھایا جسے وہ فوراً ہی تھام چکا تھا۔ یعنی امایا نے صرف ہادی کو تنگ کرنے کے لیے اس سے کافی چھینی تھی، اور اب امایا اور حمزہ دونوں مل کر ہادی کو تنگ کر رہے تھے، جبکہ ہادی ان دونوں کو بری طرح گھور رہا تھا۔ اور دوسری طرف اشار بیٹی فون میں ناول پڑھنے میں مصروف تھی، اور ناول پڑھتے وقت وہ اپنے ارد گرد ہوتی ہر چیز کو فراموش کر رہی تھی، ویسے ہی جیسے اس نے اب تینوں کو کیا ہوا تھا۔ دوسری طرف اشار بیٹی فون میں ناول پڑھنے میں مصروف تھی، اور ناول پڑھتے وقت وہ اپنے ارد گرد ہوتی ہر چیز کو فراموش کرتی جا رہی تھی، ویسے ہی جیسے اس نے ان تینوں کو کیا ہوا تھا۔ ارسم نظروں میں تھوڑا تعجب اور ناسمجھی لیے سامنے والا منظر دیکھ رہا تھا۔ یعنی وہ اتنی شرارتی تھی، اسے بالکل معلوم نہیں تھا۔ وہ معصوم تھی، بے حد معصوم تھی، یہ بات وہ گارنٹی سے بول سکتا تھا، مگر وہ شرارتی بھی بہت تھی، اس بات کا اندازہ اسے پچھلے 2 دن سے ہو چکا تھا۔ اچھا، ایسے گورو مت، یہ لو تم بھی پی لو۔ امایا کافی کا مگ ہادی کی طرف بڑھاتے ہوئے بولی، جس میں بمشکل 2 سے 3 گھونٹ رہ گئے تھے۔ تم ہی پیو یہ بھی، ہادی امایا کی طرف دیکھتے ہوئے منہ بنا کر بولا تو امایا نے اپنی مسکراہٹ دبائی۔ اچھا نہ موٹے، میں نے تو اتنی زیادہ نہیں پی، ساری تو یہی پی گیا۔ امایا کافی کا مگ حمزہ کے ہاتھ میں تھماتے ہوئے بولی، جبکہ حمزہ کا منہ ہی کھل گیا۔ امایا کی بات سن کر، ادھر دیکھو، بات سنو، میں کیا کہہ رہی تھی، چلو نا آئس کریم کھانے چلیں پلیز۔ امایا ہادی کا بازو پکڑ کر کسی بچے کی طرح ضد کرتے ہوئے بولی، نہیں، تم مجھے بہت تنگ کرتی ہو، اس لیے میں تمہیں نہیں لے کر جا رہا۔ ہادی کا دل تو چاہا تھا اسے لے جائے، مگر وہ جان بوجھ کر اسے تنگ کرنے لگا تھا۔ میں کہاں تنگ کرتی ہوں، اور تمہیں تنگ نہیں کرنا تو اور کس سے کرنا ہے؟ چلو نا پلیز، پھر مجھے واپس آ کر اپنی اسائنمنٹ بھی تیار کرنی ہے۔ امایا بھی ضدی انداز میں بولی تو ہادی مسکرایا۔ چل یار، کیا جانا کہ نخرے کر رہے ہو؟ حمزہ ہادی کے کندھے پر ہاتھ مارتے ہوئے بولا۔ کیا کہا تم نے؟ خود کو جنانہ کہلانے جانے پر؟ ہادی نے بری طرح اس کی کمر میں مکہ مارا، جس سے وہ بیچارہ درد سے بلبلایا۔ اپنی فضول زبان پر لگام دیا کر ہاسٹل جا کر کچھ زیادہ ہی کھل گئی، مگر آئندہ اس طرح کی بکواس کی تو زبان کاٹ دوں گا۔ ہادی حمزہ کو گھورتے ہوئے بولا۔ ارے جانو، اتنا غصہ کائے کو کرتا ہے، اپا تو بس تیری ساتھ مذاق کر رہا تھا۔ حمزہ اپنی کمر کے درد کو بلائے 2 نمبری ایکٹنگ کے ساتھ ہادی کے بازو پر اپنی انگلی چلاتے ہوئے بولا۔ شرم کر کمینے، بہنیں پاس بیٹھی ہیں۔ ہادی اس کی وہی انگلی پکڑ کر مروڑتے، دانت پر دانت جماتے ہوئے بولا۔ اچھا چلو پھر کمرے میں چلتے ہیں۔ حمزہ آنکھوں میں بے حد شرارت لیے ہادی کی طرف دیکھتے ہوئے بولا تو ہادی کا غصہ ایک دم سے 7ویں آسمان کو پہنچا۔ یہ تو شکر تھا کہ امایا اور عشاء نے اس کی یہ بیہودہ گفتگو نہیں سنی تھی، ورنہ ہادی اسے جان سے مار دیتا۔ رک یہیں پر سالے کمینے، بتاتا ہوں میں تمہیں۔ ہادی اس کی طرف قدم بڑھاتے ہوئے بولا۔ حمزہ تیزی سے آگے کی طرف بھاگا۔ اب منظر یوں تھا کہ پورے لان میں حمزہ آگے آگے بھاگ رہا تھا، جبکہ ہادی اس کے پیچھے۔ پھر ہادی کے قابو میں حمزہ آ ہی گیا۔ اس کی کمر پر بیٹھتے ہوئے اس نے لاتعداد مکے اس کی کمر میں جاڑے تھے۔ بس کر دو تم دونوں، کیوں پاگلوں کی طرح لڑ رہے ہو؟ امایا ان کے قریب ہی کھڑی کمر پر دونوں ہاتھ ٹکائے انہیں بری طرح گھورتے ہوئے بولی۔ کچھ نہیں، چلو آ جاؤ تم لوگ جس نے آئس کریم کھانی ہے، میں گاڑی میں انتظار کر رہا ہوں۔ ہادی کھڑے ہو کر اپنی شرٹ صحیح کرتے ہوئے بولا، اور پھر قدم گاڑی کی جانب بڑھا دیے۔ چلو چلو بھی، پہلے فضول میں اسے الجھتے رہتے ہو، پھر بعد میں تمہاری دہائیاں ہی ختم نہیں ہوتی۔ امایا حمزہ کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، جس کی دعائیاں عروج پر تھیں۔ بہت ظالم ہو تم بہن بھائی، تم لوگوں کو وہ مجھ پر ذرا ترس نہیں آتا۔ حمزہ اپنی کمر پر ہاتھ رکھ کر اٹھتے ہوئے بولا، جبکہ امایا سر جھٹک کر آگے بڑھ چکی اور اشارہ تو سب سے پہلے ہی گاڑی میں جا کر بیٹھ چکی تھی۔ وہ لوگ آئس کریم کھا کر جلدی ہی واپس آ چکے تھے، اور اب سب سونے کے لیے اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے، جبکہ امایا بیڈ پر بیٹھی یہ سوچ رہی تھی کہ اب وہ کیا کرے۔
کیونکہ اسائنمنٹ بنانے کا اس کا بالکل دل نہیں کر رہا تھا اور اسے نیند بھی آ رہی تھی۔ کیا کروں، ایک کام کرتی ہوں، کل بنا لوں گی، اشار کو بتا دیتی ہوں۔ امایا نے مسئلے کا حل نکالتے ہوئے فون اٹھایا، جیسے جب سامنے ہی اسے ایڈسن کا نمبر دکھائی دیا جس سے اسے شام کو کال آئی تھی۔ یہ تو میرا باپ ہے نا، میں اس کی ساری باتیں مانوں؟ نہیں مانو گی، میں کوئی بھی بات دیکھ لیتی ہوں، جو کرتا ہے کر لے۔ او مایا برائے، اور اس کا نمبر بلاک لسٹ میں ڈالتے ہوئے اشار کو میسج کیا۔ فون چارج پر لگا کر بیڈ پر لیٹ گئی مایا۔ اسے اپنے کانوں میں وہی غمگین آواز اور سرد آواز سنائی دی۔ اس نے پٹ سے آنکھیں کھولی۔ یا اللہ، یہ کیا ہو رہا ہے؟ اس شخص کی آواز تو مجھے سنائی ہی بھی دینے لگی۔ پلیز اللہ جی، اس کا پیچھا مجھ سے چھڑوا دے، پلیز پلیز، وہ مجھے تنگ مت کرے، پلیز اللہ جی۔ امایا سختی سے آنکھیں بند کرتے ہوئے گھبراتے ہوئے بولی، اور یوں ہی بولتے بولتے کب وہ نیند کی وادیوں میں چلی گئی اسے پتہ ہی نہیں چلا۔ امایا بجھے دل کے ساتھ ہلکے ہلکے قدم اٹھاتی کالج کے اندر جانب جا رہی تھی، کیونکہ آج عشاء نہیں آئی تھی۔ رات میں اس کو بخار ہونے کی وجہ سے اس نے کالج سے چھٹی کی تھی اور امایا کا آنا ضروری تھا۔ اس نے کچھ نوٹس لینے تھے، ورنہ وہ بھی چھٹی کر لیتی۔ اس سے آج تک کالج کا ایک بھی دن مس نہیں کیا، لیکن آج عشاء کے نہ ہوتے ہی وہ پہلے سے ہی اداس تھی۔ ابھی وہ کالج کے گیٹ پر پہنچی تھی جب اسے سامنے سے وہی شخص آتا ہوا دکھائی دیا تھا، جو کل کی طرح آج بھی ہاتھ میں سرخ گلاب پکڑے ہوئے نظریں جھکائے کھڑا تھا۔ بے احتیاط امایا کو اپنے قریب خطرے کی گھنٹی بجتی ہوئی سنائی دی۔ وہ تیز تیز قدم لیتی کالج کے اندر جانے لگی جب اس گارڈ نے اس کے قریب آتے ہوئے اسے مخاطب کیا۔ السلام علیکم میم، بات سنیے۔ وہ گارڈ صرف اتنا ہی بولا تھا جبکہ امایا اس کی بات کو انسنا کرتے ہوئے تقریباً بھاگتے ہوئے کالج کے اندر داخل ہو گئی۔ پتہ نہیں کیوں اسے بہت خوف محسوس ہو رہا تھا اور یہ سب عجیب لگ رہا تھا۔ کیا ہوا امایا، تم ٹھیک ہو؟ امایا کی اڑی ہوئی رنگت دیکھ کر اس کی ایک کلاس فیلو اس کی طرف دیکھ کر پریشانی سے بولی، ہاں میں بالکل ٹھیک ہوں، چلو ہم کلاس میں چلتے ہیں، سر آنے والے ہوں گے۔ امایا زبردستی مسکرا کر اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولی اور پھر اس کا ساتھ اپنی کلاس میں داخل ہوئی۔ سارے لیکچرز وہ خود کے زیر اثر کر رہی تھی۔ آج تک امایا کو اتنا خوف کسی سے محسوس نہیں ہوا جسے آج محسوس ہوا تھا۔ کچھ وجہ اشال کا نہ ہونا بھی تھا اور کچھ وجہ وہ شخص تھا جو پچھلے 3 دن سے اسے تنگ کر رہا تھا، جسے وہ جانتی تک نہیں تھی۔ کالج آف ہونے کے بعد امایا گیٹ کے باہر کھڑی ہادی کا انتظار کر رہی تھی۔ اس کی ساری دوستیں جا چکی تھی، کچھ نے تو آفر بھی کی تھی مگر وہ اسے گھر چھوڑ دیں گی، مگر اس نے صاف انکار کر دیا۔ امایا کی نظریں سڑک پر جمی ہوئی تھی۔ جب اس نے ہلکی سی نظریں گھما کر اپنے دائیں جانب دیکھا تو اسے اپنی طرف وہی گارڈ آتا ہوا دکھائی دیا جو صبح کالج کے گیٹ پر موجود تھا۔ یعنی وہ صبح سے یہیں پر رکا ہوا تھا اور امایا کے واپس آنے کا انتظار کر رہا تھا۔ امایا کی آنکھیں خوف سے پھیل گئی، وہ سہمی نظروں سے سامنے سے آتے ہوئے گارڈ کو دیکھ رہی تھی جو اسے اس وقت کوئی موت کا فرشتہ معلوم ہو رہا تھا۔ میم، یہ رکھ لیں آپ۔ وہ گارڈ اس کے قریب جاتے نظر جھکا کر پھول اس کی طرف بڑھاتے ہوئے بولا، مجھے نہیں چاہیے اور نہ ہی میں یہ پھول رکھوں گی۔ امایا تمام تر ہمت جما کر کرتے ہوئے بولی، میم پلیز، آپ پھول رکھ لیں، جب تک آپ یہ پھول نہیں رکھیں گی تب تک ہم یہاں سے ہلنے کی بھی اجازت نہیں ملے گی۔ وہ عاجزی سے بولا، نہیں میں یہ پھول نہیں لوں گی، آپ اپنے سر کو بولیے کہ مجھے تنگ مت کیا کریں۔ امایا نے دوبارہ انکار کیا۔ جب گارڈ اپنے کان میں لگی بلوٹوتھ سے آنے والی آواز کی طرف متوجہ ہوا، میم سر بول رہے ہیں کہ آپ یہ پھول رکھ لیں، بہتر ہے، ورنہ یہ پھول آپ کے گلے میں جائیں گے اور اس بار ہم جھوٹ ہرگز نہیں بولیں گے۔ گارڈ کی بات امایا پر بہت جلدی اثر کی اور وہ کپاتے ہاتھوں سے فوراً ہی پھولوں کو پکڑ چکی تھی، جبکہ امایا کے پھول لیتے ہی وہ گارڈ ہی نظر جھکاتا ہوا وہاں سے جا چکا تھا اور اب امایا کو اپنی ٹانگوں سے جان نکلتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ اگلے 1 منٹ میں یہاں بھی کھڑی نہیں ہو سکتی۔ ہادی کی گاڑی کو اپنے قریب آتا دیکھ امایا نے اپنے خشک لبوں پر زبان پھیر کر انہیں تر کیا اور خود کو تھوڑا پرسکون کیا۔
रोली सॉरी सॉरी यार, ट्रैफिक में फंस गया था। अमाया के बैठते ही हादी ने इससे माजरत की, मगर जैसे ही इसकी नजर अमाया के चेहरे पर पड़ी तो वो घबरा गया। शहजादी, क्या हुआ तुम्हें? तुम ठीक हो? हादी ने जल्दी से इसका चेहरा अपने हाथों के प्याले में भरा, जबकि अमाया जो तब से जब्त कर रही थी वो हादी के सीने से लगकर खामोशी से रोने लगी। जबकि अमाया को रोता देख हादी बेहद परेशान हुआ। क्या हुआ यार, कुछ तो बताओ, क्यों रो रही हो? हादी बहुत परेशान हुआ। हादी, वो वो अमाया अटकते हुए बोली। क्या हुआ मेरी जान, कुछ तो बताओ, तुम्हें किसी ने कुछ कहा? क्या मुझे अभी बताओ, अभी मैं इसे जान से मार दूंगा। हादी की आंखों में गुस्सा उतरा था। अमाया जल्दी नहीं रोती थी क्योंकि किसी भी के कभी भी रोई से रोने नहीं दिया था, मगर आज पता नहीं क्यों वो रो रही थी, जबकि हादी से ये बात बर्दाश्त करना नामुमकिन था। इसका खून खोल उठा। कुछ देर रोने के बाद अमाया को एहसास हुआ कि वो बेखुदी में हादी को भी परेशान कर चुकी है। अमाया नरमी से हादी से लग हुई और नम आंखों से हादी को देखने लगी, जो बेहद परेशानी के आलम में इसे देख रहा था, जिसकी आंखों में गुस्से की लहरें साफ दिखाई दी थी। वो यहाँ पर एक्सीडेंट हुआ था। अमाया सड़क की तरफ इशारा करते हुए बोली। तो हादी को फौरन इसकी बात समझ में आ गई, क्योंकि पहले भी ये 2-3 बार हो चुका है। वो अपने सामने खून खराबा या एक्सीडेंट होता हुआ नहीं देख पाती। तो शहजादी, इसमें रोने वाली क्या बात है? ये तो एक्सीडेंट था, और एक्सीडेंट होते हुए पता थोड़ी चलता है। हादी नरमी से इसके आंसू साफ करते हुए इसे समझाते हुए बोला। तो माया ने सूसू करते हुए हाँ में सर हिलाया, तो इसे देखकर हादी मुस्कुरा दिया। जब इसकी नजर इसकी गोद में रखे हुए सुरख गुलाबों पर पड़ी, मगर इसने अमाया से कुछ नहीं पूछा, क्योंकि वो जानता था कि इसे फूल खरीदना पसंद है, और वो सिर्फ फूल ही नहीं बल्कि रोड पर खड़े लोगों से और भी बहुत कुछ खरीद लेती है। लाजमी इसने ये भी खरीदे होंगे। अच्छा, ये लो टिश्यू, जल्दी से अपनी आंखें साफ करो, पता है ना मामा ने देख लिया तो वो परेशान होंगी। हादी इसकी तरफ टिश्यू बढ़ाते हुए बोला, तो अमाया ने फौरन ही टिश्यू पकड़कर अच्छे से अपनी आंखें और मुंह साफ किया, क्योंकि वाकई में अगर इसे इस हालत में अस्मा बेगम देख लेती तो बेहद परेशान हो जाती। और फिर बाबा भी तो थे, अगर इन्हें मालूम होता कि वो परेशान है तो अमाया इन्हें परेशान नहीं करना चाहती थी। अमाया घर में दाखिल हुई तो इसे पता चला कि मामा तो आज घर ही नहीं है। वो ताई अम्मा के साथ मार्केट गई है, क्योंकि शादी के दिन करीब थे और इसकी शॉपिंग जारी थी। इसने पहले तो शुक्र अदा किया कि मामा घर नहीं है, वरना इसकी आंखें देखकर बहुत से सवाल करती, क्योंकि थोड़ा सा रोने की वजह से इसकी आंखें सुरख हो चुकी थी। अमाया तेज तेज कदम लेती अपने कमरे में दाखिल हुई, अपनी किताबें बैग पर रखते हुए थके से अंदाज में सोफे पर बैठी। कुछ देर लंबे लंबे सांस लेने के बाद इसने खुद को पुरसकून करने की कोशिश की, मगर आज इसके अंदर एक अजीब सी बेचैनी दाखिल हो चुकी थी, जो जाने का नाम ही नहीं ले रही थी। अमाया ने हाथ बढ़ाकर अपना फोन पकड़ा और फोन को ऑन किया, जो इसने सुबह से बंद रखा हुआ था। फोन ऑन करते ही इसके फोन पर एक मैसेज शो हुआ, एक नया नंबर। अमाया के दिल में एक बार फिर से खौफ ने बसेरा किया। इसके कांपते हाथों से मैसेज खोला। मैंने बोला था ना कि मेरा नंबर ब्लॉक मत करना, मगर तुमने मेरी बात नहीं मानी। अमाया को मैसेज पढ़ने से अंदाजा हो चुका था कि मुकाबले ने कितने गुस्से से यह मैसेज भेजा है। अमाया अभी वो मैसेज और नंबर देख ही रही थी, जब फोन बजने लगा। ये वही नंबर था जिस नंबर से मैसेज आया था। अमाया के हाथ डर के मारे एक बार कांप उठे, मगर थोड़ी हिम्मत जमाकर इसने कॉल अटेंड की और फोन कान से लगाया। माया, फोन कान से लगाते ही इसे वही सर्द आवाज सुनाई दी। मैंने तुमसे बोला था ना कि तुम दोबारा ऐसी कोई हरकत नहीं करोगी, मगर तुम मेरे खिलाफ गई। ये तुमने अच्छा नहीं किया माया। अरसम अपना अंदाज नॉर्मल रखते हुए संजीदगी से बोला। देखिए, आप मुझे तंग मत करिए, मैं आपको नहीं जानती। मैं तुम्हें तंग नहीं कर रहा। अरसम को इसका बार बार एक ही बात करना नागवारा गुजरा। तो फिर ये सब क्या है जो आप कर रहे हैं? इसे तंग करना ही कहते हैं, अमाया ने बरहमी की। इसे तंग करना नहीं, इसे मोहब्बत कहते हैं, चाहत कहते हैं, आंखें बंद करते हुए बोला, जैसे वो अपनी मोहब्बत और चाहत को महसूस करना चाह रहा हो। जबकि अरसन की बात पर अमाया को एकदम बहुत गुस्सा आया। इसका दिल चाहा कि वो इस शख्स के सामने हो और इसका गला दबा दे। ये मोहब्बत कुछ नहीं होती, और मुझे आपसे कोई मोहब्बत कोई चाहत नहीं चाहिए। अगर अब आपने मुझे दोबारा तंग किया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अमाया बेहद गुस्से के आलम में बोली। अरसम ने लब बीच कर इसका लबो लहजा बर्दाश्त किया।
میں تمہیں آخری بار سمجھا رہا ہوں مایا، تم مجھ سے دوبارہ اس لہجے میں بات نہیں کرو گی۔ ارسم سنجیدگی سے بولا جبکہ امایا کی آنکھوں میں تیزی سے نمی ترنے لگی۔ اسے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ ایک دم سے اس کی زندگی میں یہ شخص کہاں سے آ ٹپکا جس نے 3 دن سے اس کا جینا حرام کیا ہوا تھا۔ تو چلیے اس ناول کو یہاں پہ ختم کرتے ہیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔ اگر آپ بھی کوئی ناول پڑھانا چاہتے ہیں تو کامنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور اب ڈیلی سے ناول کی ویڈیو اپلوڈ ہوں